और कुदरत वाले नाम में आप सबों की सलामती हो। आइए कलाम खुदा में से अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए इमसाल की किताब खोलेंगे। सो आइए सब अपनी अपनी बाइबल मुक़द्दस को खोल लीजिए और इमसाल की किताब और उसका 3 बाब और उसकी 9 आयत से हम कलाम खुदा को तलावत करेंगे। सो आइए नहायत संजीदगी के साथ कलाम खुदा की तलावत को समाअत फरमाएंगे। कलाम खुदा के अंदर यूँ लिखा है, अपने माल से और अपनी सारी पैदावार के पहले फलों से खुदावन की ताज़ीम कर। यूँ तेरे खित्ते खूब भरे रहेंगे और तेरे हौज नई में से लबरेज होंगे। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हम सब पर हो। सब कहें आमीन। आइए सब अपनी जगहों पर बैठेंगे। सो आप तमाम अजीज़ों को जितने भी हमें दूर नज़दीक से देख और सुन रहे हैं, चर्च ऑफ पेंटिकोस्ट शरीफपुर के अंदर खुशामदीद कहते हैं। आज एतवार है और 24 अगस्त 2025 है और हम इस वक्त खुदा के कलाम को सुन रहे हैं। सो आज जिस मौजू पर मैं बात करना चाहता हूँ, इसके अंदर आप में से बहुत सारों के कई सवालात होंगे जो आज तक आप चाहते थे कि आपको उनका जवाब मिले या आप ढूंढते रहे, लेकिन शायद बेहतर या मुनासिब तौर पर आपको उसका जवाब न मिल सका। तो आज हम इस पर भी बात करेंगे और फिर इसी तरह से कलाम खुदा में से आज जो हम मौजू चूज कर रहे हैं, ये अक्सर व बेशतर आप देखते हैं कि इस पर बात नहीं की जाती, और जब बात की जाती है तो फिर एक ऐसा तबका होता है जहां से जो तनकीद और क्रिटिसिज्म है उसका आगाज हो जाता है। और न जाने क्यों इतनी बात या इतनी तनकीद किसी और मौजू पर बात करते हुए नहीं आपको सामना करना पड़ता जितना आपको इस मौजू पर बात करते हुए करना। और फिर वो मेरे पास आता भी है, लेकिन उसके बाद पता नहीं चलता जाता किधर है। मिसाल के तौर पर आप कमाते हैं हर महीने, आपके पास या रोजाना की बुनियाद पर व्हाटएवर जो भी आप बिजनेस करते हैं, जॉब करते हैं तो फिर महीने बाद, और अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो फिर आपको डेली बेसिस पर या वीकली बेसिस पर आपको अर्निंग आती है। सो आपके पास जब पैसा आता है तो वो रुकता नहीं है, बल्कि ऐसे निकल जाता है जैसे वो आपके पास आया ही नहीं था। या आम जुबान में कहें तो वो पैसा बाइस से बरकत नहीं होता बनता, बल्कि वो ऐसे ही चिड़िया के पर लगा के उड़ जाता है जिस तरह से आया था। दूसरी बात, अक्सर व बेशतर लोग ये समझते हैं और ये सवाल करते हैं कि जी मेरी तरक्की नहीं हो रही। मतलब आप कोई भी काम करते हैं, जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, लेकिन वो एक लिमिटेड हद के अंदर, यानी एक महदूद हद में आपका वो काम चलता रहता है। यानी जिस पर आप रात को सोए हैं और सुबह नई खबर आपको मिलती है, जी आज ये भी टैक्स लग गया, आज ये, मिसाल के तौर पर आपके घर में जो भी ग्रॉसरी आप करते हैं, जी आज ऑयल का भी, इससे सिमिलर बहुत सारे सवाल हैं। सो हम बात करेंगे कि कलाम खुदा के अंदर बहुत ही तफसील के साथ इस तालीम पर जोर दिया गया है और तालीम दी गई है, और बड़ी वसी तरीन तालीम मौजूद है। ऐसा नहीं कि बस हमें गुजरते गुजरते बस इसका जिक्र हो गया, नहीं, बल्कि बड़ी डिटेल के साथ कलाम खुदा इस पर बात करता है, और वो है खुदा को देना। खुदा को देना, खुदा के लोगों को देना, चर्च को देना, काम कराना, खिदमत के लिए देना, एवेंजलिज्म के लिए देना, यानी तबलीग के लिए, ग्रेट कमीशन के लिए। इस पर जब हम बात करते हैं, या फिर इसमें एक टाइप भी है, सो दायकी जिसको कहा जाता है, सो दायकी, चंदा, हदिया, शुक्राना, शुक्रगुजारी, ये सारी चीजें, डोनेशंस, खरायत, ये सारी चीजें क्या हैं, इन पर हम आज बात करेंगे। और शायद हम इन सारी चीजों पर आज एक ही दिन में बात ना कर सके, लेकिन हम
ان میں 2-3 میسج اگلے اتواروں میں بھی اس پر بات کرتے ہوئے تفصیل سے سیکھیں گے کہ یہ حقیقت میں ہے کیا اور ہماری برکتیں کیوں رکی ہوئی ہیں۔ آپ جب اس کو سنتے جائیں گے، سمجھتے جائیں گے، تو یقین جانیے آپ کے جو برکتوں کے بند دروازے تھے نا وہ کھلنا شروع ہو جائیں گے، جو ترقی کی راہ میں تالے لگے ہوئے تھے نا وہ کھلنا شروع ہو جائیں گے، اور پھر آپ جو پہلے مایوسی کا شکار تھے، آپ کی ترقی رکی ہوئی تھی، آپ کا پیسہ جو آپ کو لگتا تھا کہ وہ میرے پاس ٹھہرتا نہیں ہے بلکہ اڑ جاتا ہے یا پتہ ہی نہیں چلتا کیسے ختم ہو گیا ہے، یعنی یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس میں برکت نہیں ہے، تو اب آپ کے پیسے میں برکت آنا شروع ہو جائے گی۔ سو میں وہ راز آپ کو بتانے جا رہا ہوں جس سے آپ کے روپے پیسے میں برکت آ جائے گی، آپ کی کچن کبھی کمی نہیں ہوگی کچن میں، اور پھر اس کے ساتھ آپ کوئی جو برکتیں ہیں، آپ کی جو رکی ہوئی برکتیں ہیں وہ خداوند بحال کر دے گا، آپ کی جو ترقی رکی ہوئی تھی وہ مزید خداوند کی طرف سے کھل جائے گی، اس پر جو تالے لگے ہوئے تھے، جو بریک لگی ہوئی تھی وہ بڑھنا شروع ہو جائے گی، اور آپ کو جس طرح سے آپ ہر روز سوتے ہیں اور اگلے دن آپ کو خبر ملتی ہے کہ جی اتنی مہنگائی ہو گئی ہے، آج اس کے بعد آپ کو ایسی خبریں بھی ملنا شروع ہو جائیں گی کہ آپ رات کو سوئیں گے اور صبح کو آپ کو خبر ملے گی کہ آپ کا بزنس اتنا ترقی کر گیا ہے، آپ کی آمدن اتنی بڑھ گئی ہے، آپ کو نئے آرڈرز آنا شروع ہو گئے ہیں، آپ کے یہ کام بڑھنا شروع ہو گئے ہیں۔ سو کلام خدا میں سے ہم نے امثال کی کتاب اور اس کا 3 باب اور اس کی 9 آیت کو مرکزی آیت بنایا ہے، جس کے اندر کلام خدا میں لکھا ہے اپنے مال سے اور اپنی ساری پیداوار سے۔ پہلی بات یہ دھیان سے سن لیجئے، جس پر میں بات کر رہا ہوں، یہ پہلا سوال آپ میں سے بہت ساروں کا ہو سکتا ہے کہ میرے پیسے میں برکت نہیں ہے، میرے پیسے میں برکت نہیں ہے، وہ کیوں نہیں ہے؟ کلام خدا میں لکھا ہے کہ اپنے مال سے اور اپنی ساری پیداوار کے پہلے پھلوں سے، کیا پہلے پھلوں سے خداوند کی تعظیم کر، کیا کر؟ خداوند کی تعظیم کر۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اب بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ہوگا کہ خدا کو کمی ہے، خدا تو خود دینے والا ہے، خدا تے خود دینے والا ہے کہ خدا کو کمی ہے جڑا خدا واپس لیتا ہے، یا خدا نو دئیے؟ اس کو سمجھیں گے جب تک ہم دائیہ کی ہدیہ نذرانہ خدا کو دینا، تھینکس گیونگ، ڈونیشنز یا آفرنگز یا ٹائپ کو سمجھیں گے نہیں، ہم اس کے بارے میں الجھن کا شکار رہیں گے، اور پھر اسی الجھن کے شکار رہنے کی وجہ سے ہماری بہت ساری برکتیں رکی رہتی ہیں، اور اب کئی دفعہ سالوں سال یا پھر یوں سمجھ لیجئے کہ ہمارے اجداد بھی اسی لمیٹڈ ارننگ میں رہے اور پھر ہم بھی اسی میں رہیں گے، اور شاید آنے والی نسلیں بھی اسی طرح سے چلتی رہیں گی، یعنی لائف آف سروائیول تو چلتا رہے گا، لیکن ایک خوشحال یا ترقی یافتہ زندگی جس کو کہہ سکتے ہیں وہ شاید آپ اس دنیا میں انجوائے نہیں کر پائیں گے، لیکن خدا اس سے آپ کو باز نہیں رکھتا، خدا دینا چاہتا ہے، کیونکہ خدا نے یہ ساری برکتیں آپ ہی کے لیے رکھی ہوئی ہے۔ کلام خدا میں سے ہم اس بات کو سمجھیں گے اور سیکھیں گے کہ بنیادی طور پر دائیہ کی ہدیے، نذرانے، چندے اور شکر گزاریاں اور ان ساری چیزوں کا مطلب کیا ہے، ان چیزوں کو ہم ون بائی ون جاننے کی کوشش کریں گے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں تواریخ، پہلا تواریخ اس کا 29 باب اور اس کی 14 آیت۔ کلام خدا میں سے مائک لے لیجئے اور آپ پلیز پڑھنے میں رہنمائی کر سکتے ہیں، میں حوالے بتاتا جاؤں گا، مائک نیچے لے لیجئے، اور پہلا تواریخ اس کا 29 باب اور اس کی 14 آیت سے ہم کلام خدا کو پڑھیں گے، اور دوسرا حوالہ نکال لیجئے زبور 24 اور اس کی پہلی آیت سے۔ جی اگر کسی نے نکالا تو پلیز پڑھنے میں رہنمائی کیجیے، مائک میں پڑھیے گا۔ پہلا تواریخ 29 باب اور اس کی 14 آیت۔ تیرے آگے پردیسی اور مسافر ہیں جیسے ہمارے سب باپ دادا تھے،
ہمارے دن روئے زمین پر سایہ کی طرح ہیں اور قیام نصیب نہیں۔ اے خداوند ہمارے خدا، یہ سارا ذخیرہ جو ہم نے تیار کیا ہے کہ تیرے پاک نام کے لیے ایک گھر بنائے، تیرے ہی ہاتھ سے ملا ہے اور سب تیرا ہی ہے۔ اے میرے خدا، میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تو دل کو جانچتا ہے اور راستی میں تیری خوشنودی ہے۔ میں نے تو اپنے دل کی راستی سے یہ سب کچھ رضامندی سے دیا، اور مجھے تیرے لوگوں کو جو یہاں ہاں جی تمہیں پتہ ہے مشکل ہے نہیں بولیا جاتا، کیونکہ اسی کہنے میں کمایا، میں محنت کی تھی، میں ہڈیاں رولیاں ہیں، میں پسینہ بہایا، میں خون بہایا، انہیں جو میں دیواں تے گھاٹا پہ جائے گا نا، پہلے تھوڑے جانے وہ تو اندے جو بھی دے دیواں تے کی ہوئے گا، گھاٹا پہ جائے گا، گھر دیاں ضرورتاں کی میں پوریاں ہو گیا۔ میری طرف توجہ کیجیے پلیز دھیان سے۔ خدا کا کلام کیا فرماتا ہے؟ ہم اس کلام نو سمجھ لینے جڑا انہیں لکھوایا ہے، اور وہ سارا تواڈے واسطے لکھوایا ہے، اور کلام مقدس بتاتا ہے تواریخ دی کتاب دے اندر کہ اسی جو کچھ دینے ہاں وہ کتھوں دینے ہاں، کتھوں دینے ہاں۔ یہ بھی سارے نہیں بولتے پہ، ان مطلب یہ بھی شک ہے کسی نے کہ میں دینا کیونکہ میں ہڈیاں مقدس داؤد گھاٹا سی کسی چیز دا ہوندے کول ہے۔ کون کون جانتا تھا مقدس داؤد کو؟ سارے جانتے ہیں کڈا بڑا بادشاہ سی ہے۔ کلام دستا ہے اندے کول کسی چیز کی کمی نہیں سی، لیکن جدو بادشاہ بننے لی خدا نے چنیا ادو کی حیثیت کی حیثیت ہے، ادو کی حیثیت کی سی ایک چرواہے دے طور تے، ایک بھیڈاں بکریاں چران والے گڈریے دے طور تے، ایک عام تے سادہ انسان جندے کو کچھ بھی نہیں سی، اور میرے لوگ کیا ہے، ان کی حقیقت کیا ہے، اور میری کی اوقات ہے۔ مقدس داؤد کہہ رہا ہے میری کیا اوقات کہ میں کچھ دے سکوں، اور آگے جا کر وہ بیان کرتا ہے ہم اس طرح سے خوشی خوشی نذرانہ دینے کے قابل ہوئے۔ زمین اور اس کی معمولی خداوندی کی، احتیاط گلا سننا، زمین اور اس کی، زمین اور اس کی معموری خداوند ہی کی ہے، یعنی آسمان تو لے کے زمین دے تھلے تک سارا کچھ کیتا ہے خداوند کا ہے۔ جس طرح پیدائش کی کتاب چلی ہے خدا ساری معموری کتنی ہے خداوند ہی کی ہے، اور آگے کیا لکھا ہے ذرا سنیے۔ جہان اور اس کے باشندے بھی، جہان اور اس کے باشندے بھی کیونکہ اس نے مقدس داؤد تواریخ کی کتاب کے اندر فرماتے نے میری کی اوقات تے میرے لوگوں کی کی اوقات کہ تینوں کچھ دے سکیے، اور اگے وہ بڑی خوبصورت گلاں کرتا ہے، اور کلام خدا دے اندر لکھا آیا ہے حقیقت کی گزارتے ہوئے اس دنیا تو رخصت ہو گئے تے کچھ بھی نال نہیں لے کے گئے، سارا کچھ اتنے دا اتنے ہی چھڈ گئے نے، اور ہن ساڈے سپرد دے، اور اسی بھی ایک دن اتوں چلے جانا ہے، کیونکہ اسی بھی مسافر ہیں اس دنیا تے۔ کوئی بھی انسان ہمیشہ تک اس دنیا دے اوتے قائم نہیں رہ سکتا، اور نہ ہے۔ اس لیے مقدس داؤد فرماتے نے اس دنیا تے ساڈا قیام کوئی نہیں، ساڈے باپ دادا بھی چلے گئے مسافر سی، اور اسی بھی انجی رہ چلے جانا ہے۔ اے خداوند ہمارے خدا، یہ سارا ذخیرہ جو ہم نے تیار کیا ہے تیرے پاک نام کے لیے، ایک گھر بنائے تیرے ہی ہاتھ سے ملا ہے، اور سب تیرا ہی ہے۔ ایک غلط فہمی سارے ذہن چو نکل جانی چاہیے کہ اسی اگر دینے ہاں خدا دے گھر چ خدا لئی تے او اسی اپنی کمائی چو دینے، خدا نے دیا اسی میں سے آپ نے اسے واپس لوٹایا۔ گویا خدا ٹیسٹ کرتا ہے، خدا آزماتا ہے کہ میری چیزاں دے ایک کتنے مالک کا۔ میں پھر بولنے لگا اے غلط فہمی اپنے ذہن چو کٹ دیو کہ اسی اندے مالک ہاں، لیکن اسی مالک بنے ہوئے ہیں۔
ہر کوئی چیز اسی کی کہنے اے میرا، میں دا مالک ہاں، میں اس چیز دا مالک ہاں، میں اس گھر دا مالک ہاں، میں اس جائیداد دا مالک ہاں، میں اس روپے پیسے دا مالک ہاں، میں اس بینک بیلنس دا مالک ہاں۔ لیکن خدا دا کلام کی کہتا ہے اسی تے مسافر تے پردیسی ہیں۔ کلام کی تعلیم کے مطابق جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم اس کے مالک نہیں ہیں، کیونکہ مالک جو ہوئے نہیں، ہم مالک نہیں ہیں۔ کلام فرماتا ہے ہم مختار ہیں، جنہوں انگلش سے کہتے ہیں اسی مینیجر ہاں، اسی ڈائریکٹر ہاں، اسی ایک اچھے مینیجر آئے دے، مختار ہاں، اسی مالک نہیں۔ تے مینیجر یا مختار جڑا وہ کی ہوتا ہے، وہ مالک کی چیزاں دا حساب کتاب رکھتا ہے، انہوں نے استعمال کرتا ہے، جتنے لگا ہے وہ مالک نو حساب دیتا ہے، جتنے نہیں لگا جو محفوظ ہے ان کا حساب دے دیتا ہے کہ مالک جی اینا استعمال ہو گیا ہے، اینا نواں پروفٹ آ گیا ہے، اینا بینک چ کٹھا ہے، یعنی ساڑھے ذخیرے چ موجود ہے۔ سو مینیجر اچھے بننا ضروری ہے، مالک نہیں۔ مالک صرف خدا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے آسمان اور زمین کی معموری اسی کی ہے، اور اسی طرح مقدس داؤد فرماتا ہے سب کچھ جو اس دنیا میں ہے وہ خدا کا ہے، اور اسی کے دیے ہوئے میں سے ہم اسے واپس لوٹاتے ہیں۔ سو یہ غلط فہمی ہمارے ذہنوں سے نکل جانی چاہیے کہ ہم جو مالک ہے یا ہمارا ہے ہم اسے خدا کو واپس لوٹاتے ہیں، اور کئی دفعہ سے دیر لگیا احسان کرتے ہیں، احسان کرنے ہیں خدا کے۔ ہوں گل یہ آ کہ اسی ڈائریکٹ خدا کو دیتے نہیں کہ خدا تک پہنچان کا ذریعہ کلام کے مطابق کون نے؟ چرچ اور خادم ہی ہیں۔ تو جب انہوں اسی دینے ہیں تو پھر انہوں اسی سراہ بھی لانے ہیں، جتانے ہیں نا، کتنے نہ کتنے اسی اپنا سان جتا ہی دیتے ہیں۔ سو کلام خدا میں لکھا ہے کہ جو کچھ ہے وہ خدا کا ہے، اور خدا تک پہنچانے کا ذریعہ، میں پہلے بھی ایک دفعہ اس پر بات کر چکا ہوں، خدا تک پہنچانے کا جو ذریعہ ہے وہ خادم ہے، وہ لاوی کا قبیلہ تھا۔ آئیے ہم کلام خدا میں سے اس بات کو سمجھتے ہیں۔ پھر کلام خدا میں سے پیدائش کی کتاب 14 باب اور 19 آیت پڑھیے۔ دائیکی کے بارے میں ہم سیکھیں گے۔ دائیکی کلام فرماتا ہے کہ مقدس موسیٰ کے اوپر شریعت پہنچی، اور شریعت سے آگے الہام کا آغاز ہوا، اور کلام تحریری صورت میں آیا، اور پھر اس پر ہم آج تک منور موجود ہے اور ہم اس پر عمل کر رہے ہیں۔ لیکن دائیکی کے بارے میں کلام کیا فرماتا ہے، آئیے اس بات کو سمجھیں۔ جی، اور اس نے اس کو برکت دے کر کہا کہ خدا تعالیٰ کی طرف سے جو آسمان اور زمین کا مالک ہے، ابراہیم مبارک ہو، اور مبارک ہے خدا تعالیٰ جس نے تیرے دشمنوں کو تیرے ہاتھ میں کر دیا۔ تب ابراہیم نے سب کا 10واں حصہ اس کو دیا۔ اچھا، اسی زیادہ تر تھینک یو ویری مچ بیٹا، اسی زیادہ تر کی سمجھ میں کہ دائیکی کی تعلیم ہے شریعت ہی ہے۔ مقدس ابراہیم کے دور سے شریعت ایسی ہے، مقدس موسیٰ کے بڑی دیر بعد آئے نا۔ مقدس ابراہیم، اسحاق، یعقوب اور ان کی نسل کے ٹائم سے شریعت سی، شریعت مقدس موسیٰ کے دور میں آئی، جب 12 قبیلے اسٹیبلش ہو گئے، تب ان میں سے خدا نے ایک کو چنا جس کا نام موسیٰ تھا، اور پھر اس کے ذریعے شریعت کو تحریر کروانا شروع کیا۔ سو خدا کا کلام فرماتا ہے کہ مقدس ابراہیم کیا کرتے تھے؟ 10واں حصہ اس نے خدا کو دیا۔ انہیں کتوں سیکھا سے؟ آپ کے طریقے ہوتے دین سے آیا، انہیں بھی اپنے بڑے ہم تو ہی سیکھا ہونا، اپنے آباء و اجداد سے سیکھا ہوگا۔ ہم ہر چیز کہاں سے سیکھتے ہیں؟ اپنے آباء و اجداد سے۔ ہماری پہلی درس کا کیا ہے؟ ماں باپ ہے نا، وہیں سے ہم زیادہ تر سیکھتے ہیں نا۔ پڑھائیاں چھڑ دو، چلو بعد حساب کتاب لا لیں گے، بے بنیادی چیزاں تو اسی ماں باپ تو سیکھنے ہیں نا۔ تو مقدس ابراہیم نے کتوں سیکھی؟ ڈیفینیٹلی اپنے آباء و اجداد سے سیکھی ہوگی یہ بات۔
सो उसने 10वां हिस्सा दिया। अगे कलाम च लिखा है, फिर पैदाइश 28 बाब की भी आयत पढ़ेगा, जो प्यो ने किया औलाद ने छड़ देता। आइए मुकद्दस याकूब के बारे में सीखते हैं, मुकद्दस इसहाक के बारे में सीखते हैं, उन्होंने क्या किया। पैदाइश 28 बाब की 20 आयत। और याकूब ने मन्नत मानी और कहा कि अगर खुदा मेरे साथ रहे और जो सफ़र में कर रहा हूँ इसमें मेरी हिफाजत करे और मुझे खाने को रोटी और पहनने को कपड़ा देता रहे और मैं अपने बाप के घर सलामत लौटाऊं, तो खुदा मेरा खुदा होगा। आमीन। जितना हाथ होएगी फिर देवांगे। मुकद्दस याकूब ने की क्या सी, अगर मुझे खाने को रोटी और पहनने को कपड़ा मिलता रहे तो जो मुझे तू देगा उसका 10वां हिस्सा मैं जरूर ही तुझे वापस लौटाया करूंगा। सो आगे फिर बाकायदा तौर पर एस्टैब्लिश हुई दायकी, जिसे में 3 तरह की दायकियां हैं और वो मुकद्दस मूसा की मार्फत खुदा ने फरमाई। आइए जल्दी जल्दी से इस बात को सीख लेते हैं। पहली दायकी कौन सी है और किसको देनी चाहिए और किस तरह देनी चाहिए, ये अब बाकायदा शरीयत में एस्टैब्लिश कर दी गई। पहले बगैर शरीयत के भी दायकी मौजूद थी, लोग देते थे। अब बाकायदा तौर पर जब शरीयत आई तो स्टैब्लिश कर दी गई और वो है गिनती 18 बाब की साइज। जल्दी से पढ़िए। उसके बाद दूसरा हवाला निकाल लीजिए, इस्तिश्ना 14 बाब और उसकी 22 आयत, और इसी तरह से तीसरा हवाला निकाल लीजिए, इस्तिश्ना 14 बाब और उसकी 28 आयत। तीनों हवाले जल्दी से निकालें और इनको पढ़ के हम 3 तरह की दायकियों का शरीयत में जिक्र है। पहली कौन सी दायकी है, जल्दी से पढ़िए। गिनती 18 बाब कहते हैं 10% दायकी, ये किन के लिए थे? कलाम च लिया है, आप ही बोलो, मेरे को जरूर सुनना है तो बोलो जोर दे, की लिया है? लावी के लिए। लावी कौन सी? मुकद्दस याकूब के 12 बेटे थे, 12 में से एक का नाम क्या था? लावी था। और खुदा ने लावी को किस लिए चुना था? खिदमत के लिए। हैकल जो बनी थी, हैकल यानी आज के पादरी के तौर पर या काहिन के तौर पर खुदा ने लावी के कबीला को चुना, जो क्वायर के तौर पर, पुरस्कारों के तौर पर या जो भी हैकल का काम खिदमत गुजारी का होता था, वो सिर्फ लावी के कबीला के लिए खुदा ने कहा कि पहली दायकी जो है वो किसको देनी है? लावी को, किसी और को नहीं। किसको देनी है? लावी को। क्यों? क्योंकि वो उसका मारूसी हक है। क्या है? मारूसी हक है। क्योंकि बाकी 11 भाइयों को जायदाद मिली, जमीनें मिली, उन्होंने बिजनेस स्टैब्लिश किए, अपने अपने कारोबार किए, काम किए, लेकिन लावी को उस जायदाद में से जो 11 भाइयों में तकसीम हुई थी, 12वें में नहीं तकसीम हुई थी। और खुदा ने कहा कि आप 11 भाई मिलकर क्या करेंगे? वो एक लावी को जो कुछ उनके पास है उसका 10वां हिस्सा जरूर ही लावी को अदा किया करें। किसको दिया करें? लावी को। और उससे होगा क्या? लावी अपनी जात पर, अपने खानदान पर, अपनी वाइफ पर, अपने बच्चों पर और अपनी तमाम जरूरतों पर उस 10% दायकी को इस्तेमाल करेगा। कई दफा सी कहने सिर्फ एक कोई दायकी है, दायकी एक नहीं है। शरीयत में 3 दायकियां स्टैब्लिश हुई थी। असी एक तो ही घबराने हैं, हम सही शरीयत को समझ लो, फिर हम पता लग जाएगा, ताकि हम गलत फहमियों से बाहर निकल आए ना। सो कलाम में क्या लिखा है? पहली दायकी कौन सी है? लावी के लिए। वो सिर्फ और सिर्फ लावी की अपनी जात पर इस्तेमाल होगी, लावी के खानदान घराने पर इस्तेमाल होगी। वो उसी पर अपना सब कुछ गुजर बसर करेगा, जो कुछ उसकी जिंदगी में जरूरत है वो सब उसी पर होगा। अब आगे बढ़ते हैं, दूसरी दायकी को देखते हैं। दूसरी दायकी कौन सी है? इस्तिश्ना 14 बाब और उसकी 22 आयत से पढ़िए।
ਕਈ ਦਫਾ ਅਸੀਂ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਕੋਈ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਦਾਇਕੀ ਦੇ ਦਿਓ ਉਹਦੇ ਚੋਂ ਹੀ ਸਾਰਾ कुछ होएगा। नहीं, दायकी का जो कॉन्सेप्ट है उसको समझे। और फिर आगे नए ऐतनामा में भी कई लोग कहते हैं कि नए ऐतनामा से की शरीयत देता ये भी कोई नहीं, दायकी देता हो कभी कोई नहीं। मैं नहीं कहता, अभी कलाम तो पूछांगे कलाम मुकद्दस क्या कहता है कोई सिखाएंगे जी। दूसरी दायकी को सीखिए जरा, दूसरी दायकी में क्या लिखा है जल्दी से पढ़िए। 22 साइड में लिखा है जो साल बसाल तू अपने गल्ला में से जो साल बसाल तेरे खेतों में पैदा हो दायकी देना। ये दूसरी दायकी को ध्यान ना सुन लो। और तू खुदावंद अपने खुदा के हजूर उसी मकाम में जिसे वो अपने नाम के मस्कन के लिए चुने अपने गल्ला और मैं और दोबारा से पढ़े आपको समझ में आए, क्योंकि आपको अभी भी मुझे लगता है क्लियर नहीं चीजें हो रही। दोबारा से पढ़े वही गिनती की किताब 18 बाब और 21 आयत से पहली दायकी और दूसरी दायकी में क्या डिफरेंस है इसको जरा समझ लें। पहली दायकी क्या है उसको जरा समझ लें, और फिर दूसरी और तीसरी, 3 तरह की दायकियां थी और तीनों ही लाजम थी और शरीयत में लागू थी, स्टैब्लिश बाकायदा तौर पर कर दी खुदा ने जी। और बनी लावी को उस खिदमत के मुआवजा में जो वो खैमा इज्तिमा में करते हैं मैंने बनी इसराइल की सारी दायकी मारूफ बनी इजराइल की सारी जायदाद जो कुछ खुदा ने उन्हें दिया 11 भाइयों को, उनमें से 10% वो लावी को दिया करेंगे। ये अलग हो गया, समझ आ गई बात। जो कुछ लावी के पास और सॉरी बाकी 11 भाइयों के पास बनी इजराइल के पास है उसमें सब कुछ में से 10वां हिस्सा लावी को देना है। ये है पहली दायकी जो सिर्फ लावी के लिए। अब दूसरी दायकी को समझे जो कि अलग है, और वो क्या है दोबारा से पढ़े इस्तिश्ना 14 बाब की 22 आयत। तू अपने गल्ला में से जो साल ब साल तेरे खेतों में पैदा हो दायकी देना। अब ये सारी जायदाद की बात नहीं हो रही, ये जो दूसरी दायकी है ये तो उसमें किसकी बात हो रही है जो गल्ला जमा है, जो माल इकट्ठा कर लिया है ना उनकी गल हो रही है। अब इसमें से ਹੁਣ ਉਸ ਦੌਰ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸੀ ਮਾਲ ਦੌਲਤ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਪੈਸੇ ਪੂਸੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਜਾਨਵਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਜ਼ਮੀਨ ਹੁੰਦੀ ਸੀ और ਉਹਦੇ ਚੋਂ ਅਨਾਜ ਆ ਗਿਆ या जो भी आप तेरे खेतों में पैदा हो दायकी देना। ए दूसरी दायकी कितों देनी है साल ब साल, हर साल ब साल, यानी साल के बाद हर साल जो आपके पास इकट्ठा हो गया। और फिर दूसरी दायकी कहां पर लेकर आ रही है लावी को नहीं देनी। दूसरी दायकी साल में एक दफा और वो सारा जो गल्ला आपके पास मौजूद है उसमें से 10% हैकल में लेकर आना है। लावी को नहीं देना बल्कि इंतजामिया को देना है जो हैकल का इंतजाम करते हैं वो। और परदेसी और यतीम और बेवा औरतें जो तेरे फाटकों के अंदर हों आए और खाकर सेर हो, ताकि खुदावन तेरा खुदा तेरे सब कामों में जिनको तू गरीबों, यतीमों, मस्कीनों जो तेरे फाटकों के अंदर हैं, बेवा, उन सब के लिए तबीयत जो करनी है या उनकी तमाम जरूरियात जो पूरी करनी है वो तीसरी दायकी से पूरी करनी है। और वो 3 साल के बाद एक दफा साड़ी दायकी, हदिया, चंदा, नजराना, शुक्रगुजारी या जो कुछ भी तुसी देंदे हो, इन सारे का मकसद और मतलब की है, बेनिफिट की है। नंबर 1 उन दायकियों के साथ साथ भी लिखा हुआ है, आप दोबारा हवाले पढ़ेंगे तो आपको उन हवाला जात के अंदर ही मिल जाएगा कि इस हर दायकी का आपको क्या इसका बेनिफिट मिलना है। सो हम पहले इनके फवाइद की बात करते हैं, क्योंकि जब तक हमें देने का तरीका नहीं समझ आएगा ना और उसके पीछे छुपे हुए राज नहीं पता चलेंगे, उन बरकतों का नहीं पता चलेगा, ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ भी कोई नहीं दे। तो जे सानू पता लग गया तो फिर ਅਸੀਂ रुकना नहीं। उसकी वजह की आज दुनिया ने बाइबल के सुन्नत को अडॉप्ट कर लिया है और आज वो तरक्की याफ्ता कहलाते हैं। और असल अगर बात करें तो ये एशिया और मशरिक की सारी तालीमात हैं, लेकिन आज मगरब ने अडॉप्ट करके बरकतें हासिल कर ली और मशरिक उनसे बह गई।
आइए हम बाइबल मुकद्दस को सीखते हैं। कलाम खुदा में लिखा है, सबसे पहली जो बात है, दे रहे हैं खुदा। आप खुदा को क्या दे रहे हैं? ताज़ीम कर रहे हैं, उनकी इज्जत कर रहे हैं। आप खुदा को प्रेज कर रहे हैं। किस लिए? और दूसरी बात इसमें कि आप इन चीजों को एक्नॉलेज कर रहे हैं, वो ऑनरशिप एंड एक्नॉलेजमेंट ऑफ ब्लेसिंग। सो सबसे पहली बात जो सीखने को मिलती है कि देने से हमें क्या फायदा होता है, कि पहली बात हम खुदा की ताज़ीम करते हैं देने से, कि ये खुदा ने दिया है, हम उसी में से वापस लौटा रहे हैं। खुदावंद तेरा शुक्र हो कि तूने हमें दिया, तब हम देने के काबिल बने। और फिर उसके बाद हम एक्नॉलेज कर रहे हैं, हम इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि खुदावंद तू सानू बरकतां दित्तियां ने, यानी खुदा दी दित्तियां हुई बरकतां दी तस्दीक का मतलब बगैर दिते बुनियाद ही नहीं बन सकती, बगैर दिते बुनियाद ही नहीं बन सकती। सो ये नहीं कि मिलेगा या ढेर लगेगा तो फिर नहीं। अगर तू मुझे खाने को रोटी और पहनने को कपड़ा देता रहे तो मैं तुझे लौटाता रहूं। इनके वसीला से ही तुम्हें मिलनी है, कोई दूसरा तरीका नहीं है। कौम ने छेती समझ लिया कि भाई बरकतां इन्हां दे कलाम को फॉलो करन वाली मिलनियां ने, इन्हां दी तालीमात को फॉलो करन वाली। और उन्हां दी तालीमात की सी? मुकद्दस इब्राहिम दी कि वो खुदा को वापस लौटाता था। मुकद्दस याकूब की क्या तालीमात थी? कि वो खुदा को वापस लौटाता था। मुकद्दस याकूब की क्या तालीमात थी? कि खुदा को वापस लौटाता था। और फिर बाकायदा शरीयत एस्टेब्लिश हुई तो मुकद्दस मूसा, मुकद्दस हारून और तमाम लावी के कबीला की क्या तालीमात थी? कि खुदा को वापस लौटाना है। सो जो हमारी बरकतों की बुनियाद है ना, वो देना है। जब हम खुदा को वापस लौटाना शुरू कर देते हैं, हमारी बरकतों की फाउंडेशन बनती है। और फिर वो फाउंडेशन जब बन जाती है, कहते हैं ना सादा जी मिसाल कि जिंदी घर की बुनियाद चंगी होवे ना, फिर वो भावें 10 मंजिला खड़ियां कर लो, बुनियाद हिलदी नहीं। तो जे साडी बुनियाद रेत उत्ते होवेगी तो फिर की होएगा? फिर एक मंजिल भी होवेगी तो डिग डुग जाएगी। अजकल की होता है, अक्सर खबरों की सुनते हैं, वो सैलाब आया तो पूरे के पूरे घर बुनियादा समेत ही उखाड़ के लाया गया। क्यों? क्योंकि बुनियाद कमजोर थी। और अगर बुनियाद मजबूत हो तो फिर सैलाब आए, आंधी आए, तूफान आए, फिर उस बुनियाद को हिला नहीं सकते। फिर वो उस पर आप मंजिल पर मंजिल, मंजिल पर मंजिल, चाहे आप 100 मंजिलें बना लें, आज देख लीजिए लगेगी। हमारी बरकतों की जो तरक्की हो रही है, हमारी बरकतों की जो स्टेयर लगनी है, या मंजिलें बननी है, उसकी फाउंडेशन खुदा को देना है। जब तक देंगे नहीं, फाउंडेशन अच्छी नहीं होगी, आप तरक्की नहीं कर पाएंगे। सो आपकी तरक्की का राज अच्छी फाउंडेशन है। और अच्छी फाउंडेशन बनाने का मतलब खुदा का कलाम फरमाता है कि वो खुदा को देना है। जब आप खुदा को देना शुरू कर देते हैं तो आप एक अच्छी बुनियाद बना लेते हैं। मुकद्दस इब्राहिम ने देना शुरू किया, एक अच्छी बुनियाद बनाई, और फिर उनकी नस्लें आज देख लीजिए पूरी दुनिया पर हुकूमत करती हैं। क्यों लोग अगली दर्द ने एक छोटी जी कौम इजराइल नहीं भी हासिल करेंगे तब भी मिलेंगे। यहूदी अगर यीशु मसीह को नहीं भी कबूल करते, लेकिन उनकी अबौजदाद की वो तालीमात और वो खुदा पर चलते हुए वो खुदा पर तो ईमान रखते हैं, बेशक यीशु मसीह को निजात देने का नहीं मानते, तो वो बरकतें मिलना शुरू हो जाएंगी। फिर आप फाउंडेशन अच्छी जब बना लेंगे तो फिर उस पर आप मजीद तरक्की करना शुरू कर देंगे। अगला जो असूल है, 4 नंबर असूल। सो चौथा असूल ये है कि कभी भी याद रखें, हमेशा कभी भी अपने आप को खुदा की ये दुनिया में जो दी हुई चीजें हैं उनका ईमानदारी से इनको इस्तेमाल करो, और फिर इसे यहीं पर छोड़कर आगे तेरे पास वापस लौट जाओ। तो अगर आप अच्छे मुख्तार साबित होंगे तो फिर डेफिनेटली उसका रिवॉर्ड भी आपको मिलेगा। सो आप हमेशा अपने आप को मुख्तार कहें, अपने आप को मैनेजर कहें। इन्वेस्टमेंट करना, आप इन्वेस्ट कर रहे हैं
इस दुनिया के लिए भी और आखिरत के लिए भी। हमने पिछले मैसेज के अंदर क्या सीखा था? मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील में से हमने हवाला सीखा था और उसमें क्या लिखा हुआ था कि अपना माल आसमान पर जमा करो जहां ना चोर चुराता है ना जंग लगता है। सो जब हम इस दुनिया में रिटर्न करते हैं खुदा को तो बुनियादी तौर पर हम आसमान स्पिरिचुअली तौर पर हमें मिलेगा। नंबर 6, जब आप खुदा को देते हैं तो बुनियादी तौर पर आप खुदा की बादशाही का काम कर रहे हैं। हर कोई खादम नहीं बन सकता। तो फिर क्या हुआ? गैर कौमों जब हुकूमत करती थी तो वो क्या करती थी? पहले हैकल को बर्बाद कर देती थी। हैकल नहीं रही तो काहन का भी कोई काम नहीं रहा। तो फिर काहन भी जो बाकी भरावां ने कोई फील्ड ही नहीं करना हो लावी को तो उन्हें भी फिर काम करना शुरू कर देता। लेकिन यिर्मयाह के दौर में, इसी तरह नहमिया के दौर में, और फिर दोबारा से जब रेस्टोरेशन का काम हुआ हैकल, खुदावंद यीशु मसीह का सबसे बड़ा हुक्म माना जाता है जाते वक्त ग्रेट कमीशन जिसको कहा जाता है, तबलीग का काम, कि जाओ और सारी खलक के सामने अंजील की बुनियादी का काम करो। और वायदा में ये सिर्फ पादरियों या शुगरदारों नहीं किया गया, ये सबको कहा गया। और जो कोई खुदा यीशु मसीह पर ईमान लाएगा उन में से हर, याद रखें आज हम यहीं पर इसको क्लोज करेंगे और इस बात को सीखेंगे। अगले एतवार फिर कंटिन्यू करेंगे यहीं से, और हम इन ऑफरिंग्स की, आज हमने सिर्फ दायकी को टच किया, अगले एतवार हम ऑफरिंग, थैंक्स गिविंग और फिर इसी तरह से बाकी जो हदियत चंदे, नजराने, शुक्रगुजारियाँ हैं उन पर भी बात करेंगे। लेकिन आज हम यहीं पर इत्तफा करेंगे और आज हम इस बात को सीखा क्या है। पहली बात देने का मतलब क्या है? हम अपने लिए बरकतों के दरवाजे खोल रहे हैं। सो इसलिए याद रखें, जब हम खुदा को देते हैं तो हम ऑनर देते हैं, खुदा को ताज़ीम करते हैं और उसकी बरकतों को की तस्दीक करते हैं। जब हम खुदा को देते हैं तो हम अपनी बरकतों की बुनियाद कायम कर रहे हैं। जब हम खुदा के लिए देते हैं तो फिर मेरे अजीजों, खुदा के कलाम के मुताबिक जो कुछ आपके पास है उसमें से अदा करना शुरू कर दीजिए। उसके बाद हमेशा ये बात याद रखें कि जब भी आप